बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम से मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। आज 10 अप्रैल है, दिन है जुमे का और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। दोस्तों, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, पाकिस्तानी तैयारे ईरान में क्या कर रहे थे, इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा आज की इस नशिस्त के अंदर, और किस तरह का हिसार बनाया गया पाकिस्तानी तैयारों की तरफ से और किस हमले का खदशा था जिसे पाकिस्तान की फ़ज़ाइया ने मुकम्मल तौर पर नाकाम बना दिया। और दूसरी तरफ इमरान खान की शिफा हस्पताल मुंतकली के हवाले से जेल से ख़त लिखा गया है। ये ख़त क्या है, असीरान क्या कह रहे हैं अडयाला के, और फिर इसके साथ साथ कोट लखपत जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असीरान का मुतालबा क्या है, ये भी आपको बताएंगे। और फिर जंग का डिज़ाइन बनाने से मुज़ाकरात तक नवाज शरीफ साहब किस तरह से मजाक बन गए, और पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ साहब कितने रेलिवेंट हैं और इन्हें ज़िंदा रखने के लिए सियासी तौर पर क्या क्या जतन जो है वो करने पड़ रहे हैं, इसका भी एक मुकम्मल हाल वाला आपके सामने रखेंगे। और दोस्तों, प्रोग्राम में आज कुछ ट्वीट्स मैं आपको दिखाऊंगा। पिछले 36 घंटों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज का ऐलान करती है, जलसे का ऐलान करती है, मगर कुछ लोगों ने शुक्र किया कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान का जेल से पैगाम आ गया। अब ये लोग कौन कौन हैं और इससे पहले क्या कुछ होता रहा और इनकी ट्वीट्स हमें क्या बताती है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर किन लोगों ने कब्जा किया हुआ है। दोस्तों, इसकी मुकम्मल तफसील भी आपके सामने रखेंगे आज के इस नशिस्त के अंदर। लेकिन मेरी आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है और इंशाल्लाह इसे हम ज़रूर पूरा करेंगे। ये तमाम प्लेटफॉर्म्स दोस्तों, हमने कुछ जो हमारे प्रोजेक्ट्स हैं और पाकिस्तान में इन तमाम प्रोजेक्ट्स के लिए हमने इनको डेडिकेट कर दिया है। आप तमाम दोस्तों से हमारी दरख्वास्त है कि आप बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें और भरपूर सपोर्ट करें इन तमाम प्लेटफॉर्म्स की। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ना एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई है और ये 9 अप्रैल के हवाले से प्रेस रिलीज़ थी, जिसमें इमरान खान को अलशिफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकिल करने के हवाले से ये डिमांड की गई है। पहले ये ज़रा प्रेस रिलीज़ देख लेते हैं, इसमें क्या क्या मुतालबात किए गए 9 मई के हवाले से, इमरान खान पर जो जुल्म किया जा रहा है उसके हवाले से, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये जितने भी गद्दार बैठे हुए थे इस जमात में, जो अवामी जमात है, जो प्योर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है जिसने खड़ी की इमरान खान की क़यादत के अंदर, इस जमात को किस तरह से इन लोगों ने मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर लिया है और फैसले कौन कर रहा है, ये कुछ शख्सियात मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन पहले प्रेस रिलीज़ को ज़रा आपके सामने रख देते हैं और इसके 6 निकात। इमरान खान को फौरी तौर पर शिफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकिल किया जाए, ये मुतालबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। उन्हें मुनासिब तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएँ। इमरान खान के वकील सलमान सफदर की जानिब से दी गई तफसीलात इंतहाई तशवीशनाक हैं और हुकूमत अगर तिब्बी सहूलियात पर गफलत बरतेगी तो कौम इसे हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगी। मुतालबा किया कि इमरान खान को अहले खाना, वकला और पार्टी क़यादत से बिला रुकावट मुलाकात की इजाज़त दी जाए और उन्हें ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में इलाज की सहूलत फराहम की जाए। इमरान खान को उनके कानूनी और आइनी हकूक़ से महरूम रखा गया, जिनमें मुनासिब तिब्बी सहूलियात, टीवी अखबारात, मुलाकातों की इजाज़त शामिल नहीं, जबकि उन्हें तन्हाई में रखा गया। उन्होंने बतौर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म तमाम हकूक़ बहाल करने का मुतालबा किया और उन्हें बुशरा बीबी के साथ जो सलूक रखा जा रहा है इसके हवाले से तशवीश का इजहार किया और कहा कि उन्हें भी मुलाकात की इजाज़त दी जाए। 9 अप्रैल 2022 को एक स्याह दिन करार देते हुए लिखा कि इस दिन एक मुबैना रजीम चेंज साजिश, अभी मुबैना आई डोंट नो ये कहाँ से लफ्ज़ आया, लेकिन ये लिखा गया जी, रजीम चेंज साजिश के ज़रिए PTI हुकूमत को ख़त्म किया गया, जिसके बाद मुल्क को शदीद मुआशी और सियासी बहरान का सामना करना पड़ा। उनके मुताबिक इस तब्दीली के नतीजे में महंगाई, बेरोज़गारी, कर्ज़ों में इजाफा, हुनरमंद अफराद का बैरून मुल्क जाना, ये सब कुछ हमने पाकिस्तान के अंदर होते हुए देखा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हुकूमत ने अपने मुख्तसर दौर में 63 बड़े कारनामे अंजाम दिए। इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लामोफोबिया का मसला उठाया, जिसके नतीजे में आलमी दिन मनाने का आगाज़ हुआ। भारत को मौसर जवाब देने, ड्रोन हमलों के खात्मे, बड़े डैम मनसूबे, बरामदात में इजाफे को अहम कामयाबियाँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में रोज़गार के मौके, टेक्सटाइल, 10 लाख रुपए मुफ्त इलाज, ये तमाम चीज़ें खान साहब ने पाकिस्तान की आवाम को तोहफे के तौर पर दी थी। लेकिन शायद ये तोहफे और ये कामयाबियाँ इन लोगों से संभाली नहीं गई। देखें, ये जो जमात है ना, ये एक आधे दिन में तो खड़ी नहीं हुई। ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने तो जमात खड़ी नहीं की थी कि सरकार आएंगे, ऐलान हो जाएगा, सारों को हम PC में, अवारी होटल में, किसी निजी जगह पर खड़ा करके हम क्या करेंगे, हम उनको एक नई जमात देंगे, एक नया प्लेटफॉर्म देंगे, किसी को यहाँ से तोड़ेंगे, किसी को वहाँ से तोड़ेंगे और एक नया
जो है कुंबा खड़ा किया जाएगा। ये वो जमात थी जो इमरान खान ने बिल्कुल ग्राउंड से शुरू किया, जिसका आगाज़ मुझे आज भी याद है कि इसका पहला ऑफिस जो है वो डिफेंस लाहौर में बनाया गया था, बिल्कुल कॉर्नर पे। अगर आप लाहौर से वाकिफ़ हैं, सुपर टाउन के पास ये पहला ऑफिस था। और जब इमरान खान ने इसकी बुनियाद रखी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नौजवानों की जमात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस जनरेशन की जमात है जिस जनरेशन को पाकिस्तान में 78 बरसों में किसी ने ऑन नहीं किया। ये एक जनरेशन की जमात नहीं है दोस्तों, ये आने वाली कई नस्लों की जमात है। एक ऐसी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमें मिल गई जो अवाम के साथ मुसलसल कनेक्ट थी। तो इसकी रूट्स आपको अवाम के अंदर मिलेंगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये जो विरासत है ना, इमरान खान की सियासी विरासत, और इस सियासी विरासत को जो जिन लोगों के हवाले किया गया, उन्होंने इसके साथ वफा नहीं की। अब मैं आपको ना कुछ इसके नमूने दिखाता हूं, और ये नमूने, और जिन लोगों ने ये ट्वीट्स की वो भी खैर नमूने ही हैं। इन ट्वीट्स के नमूनों को देखें और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह से एक प्लान तरतीब दिया जा रहा है इमरान खान को माइनस करने का। और ऐसा लगता ही है कि इन लोगों ने अब ये फैसला कर लिया कि भाई ये तहरीक हमसे नहीं चलती, हम एहतजाज मटीरियल नहीं है। ये जो बंद कमरों की बातें होती है ना, ये आहिस्ता आहिस्ता आपके ज़ुबान पर आई जाती हैं। जब आप कहते हैं ना कि मैं एहतजाज मटीरियल नहीं हूँ, तो लोगों ने भी कहा ना कि अगर ये कह रहा है कि मैं एहतजाज मटीरियल नहीं हूँ, जिसका नाम बैरिस्टर सलमान राजा है, तो भाई फिर आप हमसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हम तो वैसे एहतजाज मटीरियल। कौमें जब सो जाती है ना, उनको जगाने के लिए लीडरशिप की ज़रूरत होती है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आपको कोई लीडर नज़र नहीं आ रहा इस वक्त। सब कॉम्प्रोमाइज हो गए। और ये कोई प्रोपेगेंडा मेरे भाई नहीं है, जितने भी दोस्त हमें सुन रहे हैं, ये कोई प्रोपेगेंडा नहीं है। आप जरा अपने दिल पर हाथ रखकर सवाल करें। आज आप कहते हैं कि ईरान जंग और जो कुछ हुआ बिल्कुल ठीक हुआ। हम आपके साथ खड़े हैं, इस मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, बिल्कुल ठीक हुआ। लाखों जानें बच गई। दुनिया के इस मंजरनामे के ऊपर ईरान सर सुपर पावर बन के उभरी है। स्ट्रेटेजिक पावर किसके पास है? इसराइल के अंदर से उनके साबिक जर्नैल भी ये गवाही दे रहे हैं। बिल्कुल बात ठीक है, और इस बात से कोई राय नहीं, दो राय इसके आपको नजर नहीं आएगी। लेकिन सवाल ये कि इससे पहले क्या हुआ, उससे पहले क्या हुआ, और इससे पहले क्या क्या कुछ होता रहा है, ये मुलाहिजा कीजिए। ये ट्वीट है बैरिस्टर गौहर की। मैं उनके ट्विटर अकाउंट पे गया, मैंने कहा जरा जाकर देखें तो सही। यार हो जाता है बंदा, दिल नहीं करता तहरीक चलाने का, दिल नहीं करता बाहर निकलने का, दिल नहीं करता मार खाने का, दिल नहीं करता। चले कोई बात नहीं, जरा इनके ट्विटर अकाउंट पर जाकर जरा देखते हैं कि भाई ये वहां पर भी इनकलाबी हैं कि नहीं है, जरा चेक तो करें। तो पता चला कि इनकी जो आखिरी ट्वीट थी वो 8 अप्रैल 2 रोज पहले की है, जिसमें उन्होंने कहा कि वेलकम द 2 weeks ceasefire in Iran war. I hope there will soon be permanent ceasefire and long-lasting peace in the Middle East, and every country's sovereignty will be respected. For now, I expect no party will violate this ceasefire. I appreciate the efforts in achieving this milestone. I hope oil prices are now reduced for the ordinary people. I don't know ये किसने ट्वीट इनको लिख के दी है, इनकी खुद अपनी अंग्रेजी है। For now, I expect no party will violate this ceasefire. भाईजान पहले अपने कानून से साम लो। आप चेयरमैन हैं, बकौल आपके, छाती आपकी, बार बार हाथ मार के लाल पीले होकर पाकिस्तान की आवाम को आप याद कराते रहे, अपने मुखालफिन को बताते रहे कि भाई खान के बाद मेरा हुक्म चलता है। तो आपका हमें हुक्म तो नजर नहीं आए। 9 अप्रैल को क्या हुआ था बैरिस्टर गौहर? ये कौम का सवाल है आपसे। क्या हुआ था 9 अप्रैल को? जिस कुर्सी पर तुम बैठकर बड़ा तकब्बुर कर रहे हो ना, और बड़ा गरूर है तुम्हें, इस कुर्सी के ऊपर इमरान खान ने तुम्हें बिठाया, उसकी हुकूमत गई, पाकिस्तान में अवामी हुकूमत चली गई, जमहूरी हुकूमत चली गई, कोई ट्वीट आपको नजर नहीं आ रहा, खामोशी, सन्नाटा। और ये है बैरिस्टर गौहर। अब आप ये इसका जवाब दें कि बैरिस्टर गौहर की जगह है पार्टी में, नहीं है। अब आगे जरा एक कदम चलते हैं। बैरिस्टर गौहर ने, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने एक और जो उनकी जिसको उन्होंने ट्वीट किया अपनी रिपोर्ट को, जियो पे चली होगी, उन्होंने उसको रिपोर्ट कर दिया। और उसमें वो क्या कह रहे हैं सुने जरा। तहरीक चलाएंगे, एहतजाज करेंगे बैरिस्टर गौहर। इंशाल्लाह एक दिन आएगा जब हम इमरान खान को रिहा करवाएंगे, बहुत जल्दी वो दिन आएगा। 4 साल से तो वो दिन आया नहीं है। खामोश हो, मुकम्मल खामोशी। और ये बैरिस्टर गौहर साहब हैं। दोस्तों मैं आपको ना एक कदम और आगे लेकर जाऊंगा, और ये ट्वीट है सलमान अकरम राजा साहब। सलमान अकरम राजा साहब ने हमें सबको बता दिया था, इनसे क्या गिला करना। ये कहते हैं मैं एहतजाज मटीरियल हूं, तो जिम्मेदारी खत्म हो गई। जब कोई एहतजाज मटीरियल ही नहीं है तो फिर उससे क्या गिला करना। कोई तहरीक नहीं चला सकता, किसी के मसाइल हैं, किसी का चैम्बर बंद हो जाएगा, किसी को केस नहीं मिलेंगे। जब ये इमरान खान के केसेस, ये अक्सर वकीलों का मसला है, और मैं इन वकीलों को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ।
सारी उम्र मैंने ये बीट की है। सर चैम्बर बंद हो जाते हैं, केसेस नहीं मिलते। अच्छा ये इमरान खान का वकील है, तो ज़रा रगड़ा लाओ ना, इसके केसेस नहीं लगेंगे। अच्छा इसको ज़रा, ये होता है पाकिस्तान के निज़ाम में, ये होता है। फिर उन्होंने अपनी रोज़ी रोटी भी चलानी है, और रोज़ी रोटी चलेगी। रोज़ी रोटी कैसे चलानी है? ऐसे चलानी है कि ठीक है हम एहतजाज मटीरियल नहीं, ठंडी गाड़ी में, मुझे ना आज तक वो सीन ही नहीं भूला। ठंडी गाड़ी में सलमान अकरम ऐसा बैठे हुए थे और वो कहते हैं अब हम यहाँ से यहाँ जाएंगे, यहाँ से वहाँ जाएंगे, वहाँ से, उन्होंने पूरे लाहौर की में सैर करा दी, लेकिन हमें ये नहीं बताया कि इस एहतजाज को लीड कौन करेगा। सलमान अकरम राजा साहब लिखते हैं 7 अप्रैल को मेरी आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई। हमारी तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो आईनी अदालत के पास बैठी गई थी, उन्हें वापस आई डोंट नो क्या लिखा है उन्होंने, सुप्रीम कोर्ट भेज दिया गया। अब हमें तवक्को है कि सुप्रीम कोर्ट हमारी मुलाकातें ना करवाने पर समाअत कर जल्द फैसला करेगी, होगा, आएंगे। तो ये भी भाई वही एहतजाज मटीरियल नहीं हो उस किस्म की ये बातें कर रहे हैं। आई एम रियली सॉरी। और दोस्तों ये ट्वीट्स देखने के बाद ना आज बहुत ही तकलीफ हुई कि यार ये सलमान अकरम राजा जनरल सेक्रेटरी ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, इसके ट्विटर के ऊपर हमें एक ट्वीट नहीं मिली 9 मई के हवाले से, 9 अप्रैल के हवाले से। कह देता ना कि जुल्म हुआ, इमरान खान की हुकूमत को घर भेजा गया, आप कहाँ हैं? आप कहीं नहीं हैं। एक कदम आगे चलते हैं। ये अगली ट्वीट किसकी होगी? अली अमीन गंडापुर, मैं इमरान खान का सच्चा सिपाही, मैंने 3 बार ये किया। ये जब भी सोहेल अफरीदी निकला ना, लास्ट टाइम जब निकला था और उन्होंने धरना दे दिया था केपी के हाउस के बाहर, ये उस धरने को ख़राब करने के लिए पहुंच गया। चलो यार तुम लीडर हो गए, तुमने बड़ा काम किया, बड़े मुखलिस हो इमरान खान के, लोगों को निकालते हो, तुम्हारी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं तो कब की ख़त्म हो जा चुकी होती। ज़रा ट्विटर पर जाते हैं। 23 मार्च को लास्ट ट्वीट उन्होंने की। 9 मई को तुम्हारे लीडर की, पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर की, बड़े लीडर की हुकूमत गई थी, को ट्वीट कर देते। इस मुल्क के जजों को खुद पर शर्म आनी चाहिए। हमने बार बार अदलिया से रुजू किया, लेकिन उन्होंने अपनी ज़ाती मराद के एवज़ अपने ज़मीर का सौदा कर लिया, उन्होंने अपनी जानदारी बेच डाली। ये इनके अल्फाज नहीं है, ये इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से 23 मार्च को जो ट्वीट हुई उस पर इन्होंने रीट्वीट कर दिया। यानी इनके अपने अल्फाज नहीं है, ये खुद से चल नहीं सकते, ये लोगों को निकाल नहीं सकते। इन्हें बयानिया इमरान खान का चाहिए, इन्हें कुर्बानी इमरान खान की चाहिए, इन्हें इमरान खान की ज़िंदगी चाहिए, लेकिन ये खुद से कुछ नहीं करेंगे। एक कदम दोस्तों आगे जाएंगे और मैं आपको मैं एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं। ये तस्वीर आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो असल हकीकत है ये आपको बता देगी कि हम इस जमात को इस वक्त कहां देख रहे हैं। गौर से देखें इस तस्वीर को। सलमान अकरम राजा एक कोने पे बैठे हैं, दूसरी तरफ लाल पीले हुए आपको बैरिस्टर गौहर नजर आ रहे हैं। मैं इनका ना अक्सर नाम भूल जाता हूं, अल्लाह करे मैं इनका नाम भूल ही जाऊं। फिर अचकजई साहब जो हैं वो खिताब कर रहे हैं कौम से, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब होते हैं, कह रहे हैं, वो क्या उन्होंने कहा था आपको शायद याद नहीं, मैं आपको याद करवा देता हूँ। आई एम रियली सॉरी कि मैं आज ना इस किस्म का प्रोग्राम कर रहा हूँ, ये हकीकतें आपके सामने रख रहा हूँ कि ज़रा लोगों को पता चले कि यार ये किन लोगों के हाथ में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की रिहाई का मामला है। वो कहते हैं जी कि ये जो कुछ हो रहा है ये प्रोपेगेंडा है। कल 2 रोज पहले मुलाकात हुई अचकजई साहब, ये प्रोपेगेंडा नहीं था। 85% आंख इमरान खान को नजर नहीं आता, बनाई चली गई है। ये जो हस्पताल मुंतकिल करने की दरखास्त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो बच्चे जो मुल्क से बाहर बैठकर अपनी जिंदगियां, जवानियां लुटा दी उन्होंने, पाकिस्तान में वर्कर्स ने सब कुछ तबाह बर्बाद कर दिया। इसलिए नहीं किया था कि तुम इनकी कुर्बानियों के ऊपर अपनी इक़्तिदार की या अपने रौब दबदबे की या अपना ये जो तुमने एक जाली किस्म का एक निज़ाम बनाया हुआ है इसके ऊपर तुम हुकूमत कर सको। ये हुकूमत ही है सर, और क्या है। अचकजई साहब बैठ के कहते हैं कि ये झूठी खबर है, मेरी इतलात के मुताबिक ऐसा कुछ नहीं हुआ, इमरान खान बिल्कुल हशाश पशाश है। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, हमें कुछ नज़र नहीं आया अल्लामा साहब की तरफ से, वो भी तकरीरें करते हैं, बहनों के साथ चले जाते हैं। देखें उनकी एक सीट है, वो क्या कर लेंगे। इमरान खान के इनके ऊपर भी एहसान है, इमरान खान के ये जो भाई साहब बैठे हुए हैं अचकजई साहब, इनके ऊपर भी एहसान है, चादर लेकर जो बैठे हुए हैं ना, इन पे भी एहसान आता है। और सबसे बड़ा एहसान तो ये इस बंदे के ऊपर जिसका नाम बैरिस्टर गौहर है। आप इस तस्वीर को देखते जाएं। फिर दूसरी तरफ सोहेल अफरीदी साहब जो नाराज़ थे, ऑब्वियसली वो ये चाहते थे, सोहेल अफरीदी का ये ख्याल था कि ये एहतजाज की कॉल दे देंगे और दैट वाज एन एक्सीलेंट टाइम कि हमारे पास एक मुद्दा है इमरान खान की। यार इससे बड़ी कोई रेड लाइन थी, लेकिन लोग नहीं निकले। अगर बारिश आपको डरा देती है और जिस्म आपके नमक के बने हुए हैं, तो वलीमा खान ने ठीक कहा था कि घर बैठो, या डट जाओ या हट जाओ। पाकिस्तान की आवाम सर मुतहम्मिल नहीं हो सकती। आप तसव्वुर नहीं कर सकते कि लोगों ने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं। इसलिए नहीं दी थी कि अचकजई अपनी अपोजिशन जो लीडरी है वो झाड़ सके, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को ओहदा मिले। इनको अपनी ज़िंदगी में आप तसव्वुर करें कि अगर इमरान खान ये हुक्म ना देता अपनी जमात को, ये कभी भी अपोजिशन लीडर नहीं बन सकते थे। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब का तसव्वुर कर सकते हैं
کہ وہ اپوزیشن لیڈر بن جاتے. کیا اچکزئی کے وہم و گمان میں بھی تھا کہ بھائی میری جماعت، میری کون سی جماعت، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن دیکھو احسان تمہارے اوپر بھی عمران خان کا تھا. یہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان میں سب کے اوپر عمران خان کا احسان ہے. اگر یہ احسان فراموش ہو گئے تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف سے ان کو الگ ہو جانا چاہیے. شیخ وقاص صاحب کا ایک جملہ میں آپ کے ساتھ دوستوں شیئر کر دوں. اور شیخ وقاص نے کہا جی کہ یہ جو خبر آ رہی ہے کہ بیرسٹر گوہر کو جو ہے وہ پارٹی سے ہٹا دیا گیا، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، وہ آج بھی موجود ہیں. اب یہ اگلی جو ویڈیو ہے یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، اور یہ ویڈیو جی ہے شیخ وقاص صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ کی، جہاں پر میں نے جا کر اسے ریکارڈ کیا. اور اب آپ کے سامنے اس ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں شیخ وقاص صاحب: "The reports circulating about the replacement of Barrister Gohar are entirely false." کوئی حقیقت نہیں ہے. پھر انہوں نے ایک اور ٹویٹ کی، اور یہ اچکزئی صاحب کے خیر ٹویٹر اکاؤنٹ سے تھی جسے انہوں نے ری ٹویٹ کیا. اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی سے حکومتی وفد کی سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کی قیادت میں ملاقات. وفد میں خواجہ محمد آصف نوید قمر، امین الحق دیگر شریک. اپوزیشن وفد میں علامہ راجہ ناصر عباس، بیرسٹر گوہر دیگر قیادت. ملکی اور بین الاقوامی موجودہ صورتحال پر گفتگو. یار آپ لوگوں کی حیثیت کہیں پر کچھ ہے ہی نہیں. وہ اچھا ایک اور بندہ محمد علی محمد خان سر، وہ بھی مجھے نظر آ گیا. ان لوگوں نے کچھ نہیں کیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے. یہ صرف یہ دیکھیے، یہ آزاد پھرے نہیں سب سے بڑی دلیل ہے کہ کمپرومائز ہو گئے. جس دن یہ گرفتار ہو گئے نا، اس دن سمجھ میں آپ کو آئے گی کہ پاکستان کے اندر ریزسٹنس کی جو تحریک ہے وہ چل رہی ہے. لاسٹ جو ٹویٹ کی گئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی شیخ وقاص کے اکاؤنٹ سے کوئی 9-10 گھنٹے پہلے کی گئی تھی، جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے. لیکن یہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ ہیں گورے نایاب، جنہوں نے عمران خان کی اس تحریک کو جو ہے ایک طرح سے کسی اور کے حوالے کر دیا. میں آپ کو نا ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں، غور سے دیکھیے گا اس ویڈیو کو. اور یہ پوری پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک سوال ہے، اور اس کا جواب ان قائدین کے پاس نہیں ہے. اور یہ ویڈیو غور سے دیکھ لیں، یہ اصل حقیقت ہے ان کی. اور اسے شیئر کریں، لوگوں کو دکھائیں کہ اصل میں کیا ہے. کسی دوست نے ایک شادی میں تمام لوگ اکٹھے ہوئے تھے، وہاں پر ایک دوسرے سے مل رہے ہیں. فیصل کریم گنڈی صاحب جا کر ملے اچکزئی صاحب کو، ٹھیک ہے، اپوزیشن لیڈر ہیں، عزت گورنر، ان کی ملاقات ہوئی، کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن یہ دیکھیں، بیرسٹر گوہر ہنستے مسکراتے ہوئے فیصل کریم کنڈی سے مل رہے ہیں. یہ تمہارے لیڈر کو گالیاں نکالتا ہے فیصل کریم کنڈی. وہ چاہتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا نام و نشان مٹا دیا جائے، جس سے تم ہنس کے مل رہے تھے. ٹھیک ہے، خان صاحب نے اپنے جب ان کا دور حکومت تھا پارلیمان میں، وہ ہاتھ ان لوگوں سے کیوں نہیں ملاتے تھے؟ اس لیے نہیں ملاتے تھے، وہ کہتے تھے کہ میں چور ڈاکوں سے کیوں ملوں. آج میں ہاتھ ملا رہا ہوں، کل کو مجھے کہا جائے گا کہ ان کے ساتھ مل کر حکومت بنا لو. عمران خان نے ان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملایا. اس نے اپنی زندگی کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کر دیا، وہ قید ہو گیا، لیکن اس نے ہاتھ نہیں ملایا. یہی سر فرق ہے نا. پھر یہ چلتے ہوئے آ رہے ہیں، اکڑتے ہوئے آ رہے ہیں. کیوں آ رہے ہیں؟ کیا انہوں نے ایسا کیا؟ پھر نیکسٹ پکچر فیصل یہ جو کریم کنڈی کے ساتھ بیرسٹر گوہر صاحب بیٹھ گئے اور خوش گپیوں میں مصروف ہیں. اسے کوئی جا کر نا جگائے. تو سو آئی وش کہ میرے پاس کوئی ایسی پاور ہوتی، میں اسی ویڈیو میں سے نا بیرسٹر گوہر کو اس کا ہاتھ پکڑ کے پوچھتا کہ یہ تمہارے لیڈر کو، عمران خان کو نا برا بھلا کہتا ہے، اس کی زندگی کا دشمن ہے، کہ تمہاری حکومت کو KPK میں ختم کرنا چاہتا ہے، اور تم اس کے ساتھ بیٹھ کے خوش گپیاں کر رہے ہو. اگلی ویڈیو دیکھ لیں. یہ ایک اور لیڈر ہیں جی پاکستان تحریک انصاف کے، ہنستے مسکراتے سیلفیاں ہو رہی ہیں. اور یہ اسپیکر صاحب ہیں آئی تھنک KPK کے، یہ ان کی ملاقات ہو رہی ہے. اینڈ آلسو ہی از ویری ہیپی. پھر اچکزئی صاحب جو ہیں مستقبل کی پلاننگ کر رہے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کی سر پوری قیادت ہے. جو عمران خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس وقت جیل کے اندر، وہ آپ کے سامنے. علیمہ خان نے کہا تھا نا کہ کم از کم بدلے میں کچھ ان سے مانگتے تو صحیح نا، کچھ پوچھتے تو صحیح، کہ عمران خان کو کتابیں پہنچا دو، رہائی ان کے لیے کچھ کوشش کرو، ان کو ہسپتال منتقل کر دیا جائے. لیکن انہوں نے کچھ ایسا نہیں کیا. آپ کو نا میں ایک اور ویڈیو دکھاتا ہوں. اور یہ ویڈیو ہے جی، یہ بڑی تکلیف دہ ویڈیو ہے. لوگ مذاق اڑا رہے ہیں، لیکن یہ تکلیف دہ ویڈیو کیوں ہے؟ کیونکہ ایک اور بندہ جو ان کی جماعت کا بھی نہیں تھا، وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ایک طرح سے غیرت دلواتا ہوا نظر آیا. یہ دیکھیں جی وہ کیا ویڈیو ہے، سنیں اسے ذرا. میں کروں گا کہ ہمارے تحریک انصاف کے ساتھی جو ہیں ان کی خدمت میں بھی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس طرح لیڈر آزاد نہیں ہوتے، اس طرح آپ آزاد کرانا چاہتے ہیں. آرڈیالہ کے سامنے پارلیمنٹیرین کا دھرنا جو ہے اس طرح آزاد نہیں ہوگی. ہمیں یہ کیس ٹھیکے پر دے دو، دوسرے دن اگر عمران خان باہر نہ ہوا تو ہمیں چوڑیاں پہنا سکتے ہیں. یہ بات تو تھوڑی سی تکلیف دہ ہے، لیکن جو عطاء الرحمان صاحب نے جو بات کی ہے کہ پارلیمنٹ کے باہر جا کر تم بیٹھ جاتے ہو، یہ پرانی ویڈیو ہے، لیکن بات تو سر حقیقت ہے نا. یہی پاکستان تحریک انصاف اس وقت کر رہی ہے.
کوئی پلان نہیں ہے, سب کمپرومائز ہو گئے. لوگ شکر کر رہے ہیں کہ یار اچھا ہوا یہ معاملہ شروع ہو گیا پاکستان میں, ہمیں احتجاج نہیں کرنا پڑا اور ہماری فیس سیونگ ہوگی. اور دوستوں میں آپ کو اڈیالہ اور پھر اس کے بعد کوٹ لکھپت کے اسیران کے حوالے سے بتا دوں. شاہ محمود قریشی, ڈاکٹر یاسمین راشد, اعجاز احمد چودھری, عمر سرفراز چیمہ, محمود رشید صاحب جو ہیں انہوں نے ایک خط لکھا ہے. عمران خان کی ہدایت پر 9 اپریل کو پی ٹی آئی کا احتجاج مؤخر کرنا ایک مثبت قدم تھا. اوبویسلی اٹس اے ہائی ٹائم فار دا پیپل آف پاکستان. پھر شفاف انتخابات کے بغیر جمہوریت کا مستقبل محفوظ بنایا جا سکتا ہے, یہ سوال پوچھا ہے ان اسیران نے. کیا قومی اتفاق رائے کے بغیر عدالت جاتی اصلاحات اور معاشی بہتری ممکن ہے؟ رہنماؤں نے -1 فارمولے پر بھی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ماضی میں بھی ناکام رہا اور اسے بار بار دہرانا نقصان دہ ہے. اب ان کا خیال یہ ہے کہ ہم حکومت کو چلا لیں گے اور اگر کسی قسم کی ہمیں کوئی ایکسٹینشن مل جاتی ہے, خان صاحب کو جا کے ہم منا لیں گے اور پاکستان کے اندر ایک قومی حکومت کے اندر ہمیں کوئی جگہ مل گئی تو یقیناً یہ اس راستے کو اپنایا جائے اور عمران خان کو کہا جائے کہ دیکھیں ایکسٹینشن اس حکومت کو تو مل گئی ہے, ہم اپوزیشن میں کتنا کا رول پلے کر لیں گے. اس سے بہتر یہ ہے کہ حکومت کا حصہ بنیں, جا کر پارٹیسپیٹ کریں, لوگوں کے مسائل حل کریں. لیکن عمران خان کا مسئلہ جو ہے حل کرنا نہیں چاہتے. دوستو آج ایک دعویٰ ابصار عالم کی طرف سے کیا گیا, یہ بڑا ویسے مذائقہ خیز قسم کا دعویٰ تھا, لیکن سن لیں وہ کیا کہتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کا مذاکرات میں خاموش مگر اہم کردار ہے. نواز شریف نے 48 گھنٹے میں 2 بار ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے رابطہ کیا, سمجھایا کہ امن قائم کرنے کا موقع ضائع مت کریں. دیکھیں کسی ادارے نے اس کو رپورٹ نہیں کیا, ایرانی ایجنسی نے رپورٹ نہیں کیا, پاکستان کے کسی چینل نے رپورٹ نہیں کیا, لیکن ابصار عالم نے اس کو رپورٹ کیا. یہ خبر انہی کے پاس تھی, یعنی ایکسکلوسیو ابصار عالم. نواز شریف صاحب نے اس سے پہلے جو مئی میں جنگ ہوئی تھی پاکستان اور بھارت کے درمیان, اس کا بھی ڈیزائن انہوں نے تیار کیا تھا, اس کے اوپر ایک ریئیکشن بھی آیا. اور اب بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو دوسری جنگ رکوائی گئی ہے اس میں نواز شریف صاحب کا بھی کردار ہے. دیکھیں آپ سیاسی طور پہ وینٹیلیٹر پہ زندہ رہنے کے لیے آپ کو سیاسی بیانات یہاں سے دلوانے پڑے اور بڑا آپ نے میلہ لگایا لندن کے اندر, لیکن نواز شریف صاحب 5 برسوں میں انٹرنیشنل میڈیا کو, انٹرنیشنل جو لیڈرشپ تھی اسے اپنے ساتھ نہیں کر سکے. قابلیت ہی نہیں ہے نا سر, کہانی تو یہی ہے. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ 4 انگریزی کے لفظ بول نہیں سکتے. نواز شریف صاحب کا جو کمیونیکیشن لیول ہے وہ بالکل صفر ہے. نواز شریف صاحب تقریریں جو ہیں وہ عرفان صدیقی صاحب ان کی لکھ کر دیا کرتے تھے, شاید اس لیے نہیں بولتے. کوئی پریس کانفرنس نہیں ہوتی. اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ پریس کانفرنس کریں گے تو کس کے خلاف کریں گے؟ حکومت آپ کی ہے, اپوزیشن آپ نے کہیں کی چھوڑی نہیں, وہ اپوزیشن اپنے ساتھی جو ہے وہ مقابلہ کر رہی ہے, تو کس کے خلاف پریس کانفرنس کریں گے؟ تو انہیں اسی طرح سیاسی گھر میں گملوں کی صفائی کروا لیں گے, باغیچے کے اندر پوری ان کی ایک ٹیم ہے جس کو وہ لک آفٹر کرتے ہیں, پھر کچھ 2-3 ان کو اعزازی کام بھی دیے ہوئے. تو یہ سر ان کا رول رہ گیا پاکستان میں. تو ابصار صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ لیٹس سی کہ ہم انہیں شاید سیاسی طور پہ زندہ رکھنے کی ایک ناکام کوشش کرتے ہیں, جو انہوں نے کوشش یہ کی ہے. اور اس وقت پاکستان سینٹر آف اٹینشن بنا ہوا ہے امریکہ ایران جنگ کے حوالے سے, اور ایک ثالثی کا کردار پاکستان ادا کر رہا ہے. یہاں پر مذاکرات ہو رہے ہیں پاکستان میں اور دنیا فون کر کے شہباز شریف کو مبارکباد دے رہی ہے. اب آپ اسے کہیں کہ یہ پاکستان کا کردار تھا, چائنا کا کردار تھا, ثالثوں کا کردار تھا, ٹرکی کا کردار تھا, مصر کا تھا, یا 21 مارچ کو ڈونلڈ ٹرمپ نے اسلام آباد میں فون کیا, GHQ میں فون کیا اور پاکستان کو کہا کہ آپ اپنا کردار ادا کریں, وٹ ایور یو کال اٹ. لیکن جنگ رک گئی ہے اور یہ اس خطے کے لیے بہت ہی ضروری تھا. اور ایک چیز اب بڑی واضح ہو گئی کہ آپ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کے پیچھے پڑے تھے, لیکن انہوں نے اس ثابت کیا کہ تم نیوکلیئر پروگرام تو چھوڑو, تمہارا بیلسٹک میزائل اس پروگرام کو بھی چھوڑ دو, تمہیں اب ہمیں ایک اگلے محاذ پر ماریں گے. اور وہ محاذ کیا ہے کہ آبنائے ہرمز کے اوپر باقاعدہ ٹیکس لگا دیا گیا ہے, اور اب ڈونلڈ ٹرمپ کی چیخیں نکل رہی ہیں. میں آپ کو خبر یہ دے دوں کہ امریکی نائب صدر JD وینس اب جب پاکستان پہنچیں گے تو ان کے قافلے میں بھاری بختر بند گاڑیاں ہیں جی, ایمبولینس ہیں, سپورٹ ٹرک ہیں, دھماکہ خیز خطرات کے خلاف الیکٹرانک جیمنگ گاڑیاں ہیں, ایک ویسے طیارہ اتر بھی گیا ہے. اس کے علاوہ SUVs ہیں, اضافی سیکیورٹی کے لیے حفاظتی گاڑیاں, اور مجموعی طور پر 40 سے 100 گاڑیوں پر مشتمل یہ قافلہ ہے. اسلام آباد میں جی ہر قسم کی ہیوی ٹریفک کو بند کر دیا گیا ہے, اور مختلف علاقوں کا جو آپریشن ہے, کامنگ آپریشن اس وقت کیا جا رہا ہے, اور مکمل کنٹرول اس وقت اسلام آباد کا فوج کے پاس ہے, اور جو ریڈ زون ہے وہاں پر عام کسی بھی گاڑی کو جانے کی اجازت نہیں ہے. اور اس میں آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ ترکی کے میڈیا نے اس کو رپورٹ بھی کیا ہے کہ پاکستان کے فائٹر جیٹس
اور جو نگرانی کرنے والے طیارے ہیں ایران کی فضاؤں میں ان کی پرواز رپورٹ ہوئی ہے، جبکہ کچھ ذرائع نے C-130 دو C-130 اور 2 ریفیلنگ والے ٹینکر جو 78 MP-1L جہازوں کو سعودی عرب میں بھی اڑتے دیکھا، جو بغیر کالنگ سائن کے فضا میں چکر لگا رہے تھے، اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اپنے مہمانوں کو پوری حفاظت سے ایران سے پاکستان لا رہا ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق پاکستان نے خود کو 2 بار عالمی سفارتی نقشے پر نمایاں کر لیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی کروانے میں کردار ادا کر کے اندرون ملک اپنی طاقت کو مزید مستحکم کیا ہے۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ خبر ہے پاکستان کے حوالے سے، اور یہ طیارے جو آپ کیپشن دیکھ رہے ہیں نا کہ پاکستانی طیارے ایران کے اندر، تو یہ پروٹوکول دیا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ دیکھیں، ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے، خطرہ ہے، ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ پایا جاتا ہے۔ وہ کیا تھا کہ اگر JD وینس پاکستان آئے تو ان کو بھی خطرہ ہے کہ یار یہ ہمارے اوپر کہیں حملہ نہ کر دیں۔ ٹھیک ہو گیا، نگرانی ہو رہی ہے، سیٹلائٹس یہ آگے پیچھے سب چیزیں انہوں نے کنٹرول کر لی ہیں۔ دوسری طرف ان کو خطرہ یہ تھا کہ اگر ایران کے وفد کو راستے میں اٹیک کر لیا جائے، ان کو بھی خطرہ ہے نا کہ کہیں ہمیں نہ مار دیں، تو پاکستان نے کہا کہ یار آپ فکر نہ کریں، ہمارے جہاز آپ کو حصار میں لے کر آئیں گے، اور اگر حملہ کیا گیا تو پاکستان ڈٹ کے مقابلہ کرے گا۔ اور حملہ کہاں سے ہونا تھا؟ امریکہ تو حملہ نہیں کرے گا، اسرائیل سے سر کوئی بعید نہیں ہے۔ لبنان پہ حملہ ہو گیا، پھر انہوں نے اور کافی دفعہ اس مذاکرات جنگ بندی کے دوران بھی انہوں نے حملہ کیا۔ تو اس حملے کو روکنے کے لیے ممکنہ یہ جو حصار بنا کر ان طیاروں کو پاکستان میں یہ کریٹ کیا گیا ہے، تو دس از ویری امپورٹنٹ۔ اور اوبویسلی گارنٹیز جو ہے وہ پاکستان دے سکتا تھا اگر آپ کے 8-10 طیارے آسمان میں موجود ہیں، اور ان کو معلوم ہے کہ اگر ہم نے کچھ ایسی حرکت کی تو یقیناً پاکستان پھر اس کا جواب دے گا، اور پھر ایران کے ساتھ کھڑے ہو کر اسرائیل کے اوپر جو وہ حملے کیے جائیں گے۔ اگر ایران سے میزائل اسرائیل جا سکتے ہیں نا، تو پھر پاکستان سے بھی میزائل اسرائیل جا سکتے ہیں، اور پھر ایک نئی جنگ کا آغاز ہو جانا تھا، اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے اور باقی لوگوں کے لیے مشکل ہو سکتا ہے، لیکن ایسی حرکت ہوگی نہیں۔ اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ یہ جو جوہری توانائی کا منصوبہ ہے اور ایٹمی طاقت بننے کا جو خواب ہے ایران کا، اب اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ آ گئی۔ ان کا جو جوہری توانائی کے ادارے کے سربراہ ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ میں کہا کہ ایران یورینیم کی افزودگی کے پروگرام کو محدود کرنے پر رضامند نہیں ہوگا۔ رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنائی کی شہادت کے بعد 40 روز مکمل ہونے پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ محمد اسلامی کا کہنا تھا، ان کا نام محمد اسلامی ہے، ایران افزودگی کے پروگرام کو محدود کر کے دشمنوں کے دعوے اور مطالبات محض خواہشات ہیں جو قبر میں ان کے ساتھ جائیں گی، ہمیں کوئی قانون یا شخص اس سے نہیں روک سکتا۔ محمد اسلامی کا مزید کہنا تھا کہ دشمن مذاکرات کے ذریعے وہ حاصل کرنا چاہتا ہے جو وہ جنگ میں حاصل نہیں کر سکا۔ عرب میڈیا کے مطابق خلیجی ممالک پر آج ایران کی جانب سے کوئی حملہ نہیں کیا گیا۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، کویت، قطر، عمان نے آج کوئی حملہ رپورٹ نہیں کیا، لیکن بتایا جاتا ہے کہ کچھ خبریں ایسی آئی ہیں جہاں پر پراکسی حملے کیے گئے، اور اس کی جو ذمہ داری ہے وہ ایران کے اوپر ڈالی جا رہی ہے۔ ایران نے کہا تھا اس سے پہلے بھی کہ چونکہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور ہم یقیناً کسی صورت بھی اس پورے عمل میں کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جس سے مذاکراتی عمل جو ہے اس کو ٹھیس پہنچے۔ دیکھیں، ایران نے کبھی بھی کام نہیں کیا، مذاکرات کو اگر کسی نے وائلیٹ کیا ہے تو وہ وائلیشن جو ہے وہ ہمیں امریکہ کی طرف سے نظر آئی۔ دوستوں، میں جب یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں اور خبر کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ ویڈیو شوز the explosion in the sky above Erbil in a suspected drone interception in the Kurdish region of northern Iraq۔ عراق کے ناردرن ریجن میں ایک ڈرون کو انٹرسیپٹ کیا گیا، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے، ایران نے، پاکستان انقلاب نے کہا کہ ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا، یہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ یہ کون سی پراکسیز جو ہیں یہ کر رہی ہیں۔ دیکھیں، یہ جب ایران حملہ کرتا ہے نا، وہ پھر کسی سے ڈرتا نہیں ہے، وہ کہتا ہے کہ ہاں ہم نے حملہ کیا اور دوبارہ کریں گے اور بار بار کریں گے، اور تم ہمارے ساتھ اگر مذاکرات کی بیس پر بیٹھنا چاہتے ہو تو کھلے دل سے آؤ۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ مذاکرات اور دوسری طرف حملہ۔ تو اس تناظر میں یہ ایک کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ 800 جہاز تاحال پھنسے ہوئے ہیں جی اس وقت، اور ان جہازوں کو نکالنے کے لیے اوبویسلی ایران کا ایک پلان ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے البتہ ایک سٹیٹمنٹ ضرور جاری کی ہے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ جو باقی خبریں ہیں وہ میں آپ کو عرفان ہاشمی ٹاکس انٹرنیشنل جو ہمارا چیپٹر ہے، پلیٹ فارم ہے، اس پہ جا کر ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ لیکن ایک خبر بڑی امپورٹنٹ ہے آبنہ ہرمز کے حوالے سے۔ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آبنہ ہرمز سے گزرنے والے آئل ٹینکر سے فیس وصول کرنے کی جو اطلاعات ہیں، ایران کو خبردار کیا کہ اگر ایسا ہوا اور ہو رہا ہے تو اسے فوری طور پر بند کیا جائے، یعنی ان کی جو وش لسٹ ہے اسے وہ بڑھایا جا رہا ہے۔ اگر آپ مڈل ایسٹ میں جا کر کویت کو کہہ سکتے ہیں، سعودی عرب کو کہہ سکتے ہیں کہ بھئی جنگ جاری رکھنی ہے تو پیسے دو،
تو ان کا اگر نقصان اس سے پورا ہو سکتا ہے تو اس نقصان کو پورا ہونا چاہیے. بس یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.